वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। आज हम बात करेंगे जो सेनेट इलेक्शंस आज मुल्क भर में हुए हैं। 30 के करीब जो नशस्तें थी उन पर ये सेनेट इलेक्शंस होने थे। अब मुल्क भर में पोलिंग जो है वो आज हुई दिन के वक्त। इस वक्त कई जगहों के रिज़ल्ट्स जो हैं सामने आ गए हैं, मगर गिनती जारी भी है। कहा जा रहा है सिंध असेंबली के कुछ रिज़ल्ट्स जो सामने आए हैं कि वहाँ से आज़ाद उम्मीदवार फैसल वाउडा साहब, जिनको MQM ने भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों ने सपोर्ट किया था, वो जीत गए हैं। इसके साथ साथ ये भी मालूम हुआ है कि इसाक डार साहब जो इस्लामाबाद से ग़ालिबन इलेक्शन लड़े थे टेक्नोक्रेट सीट पर, वो भी जीत गए हैं। ओवरऑल सेनेट की 30 के करीब जनरल नशस्तों की सीट्स थीं, 8 ख़वातीन की, 9 टेक्नोक्रेट या उलमा और 2 गैर मुस्लिम की जो ये सीट्स थीं इन पर इंतखाब होना था। खैबर पख्तूनख्वा से बहुत अहम खबर वो ये थी कि वहाँ 7 के करीब जो जनरल सीट्स और 2 ख़वातीन और 2 टेक्नोक्रेट सीट्स पे जो इलेक्शंस होने थे वो आज नहीं हुए, क्योंकि इससे पहले असेंबली का सेशन नहीं बुलाया गया था और जो मखसूस नशिस्त के ऊपर बाकी पार्टीज़ की ख़वातीन ने ओथ लेना था, वो ओथ लेने के लिए असेंबली का सेशन बुलाया नहीं गया था। इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया था कि वहाँ से सेनेट इलेक्शन होगा ही नहीं। इसके साथ साथ ऑब्वियसली बहुत अहम मामला है वो जजेस के हवाले से जारी है। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने ख़त लिखा, जिसके ऊपर पहले हुकूमत ने एक कमीशन बनाने की कोशिश की, फिर बहुत जो तनकीद हुई तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो नोटिस लेके एक बेंच बना दिया है। वो बेंच कल से इसके ऊपर समाअत करेगा। मगर आज इसी हवाले से एक बहुत बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उनको ख़त मौसूल हुए हैं और उन खतूत में कहा जा रहा है कि कोई सस्पिशियस सा पाउडर था और कुछ लोगों को ये ख्याल है या खदशा है कि वो एंथ्रैक्स पाउडर हो सकता है। वहाँ भी इस हवाले से अब पुलिस पहुँच चुकी है कोर्ट्स में और इन पे बात हो रही है। लग ये रहा है लोगों को कि धमकी देने की कोशिश की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो PDM की जमातें हैं, हम कह सकते हैं, उनमें भी ये एक कॉन्फ्लिक्ट हमें नज़र आ रहा है कि किस तरह ये प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए। 184(3) के तहत जो बेंच बनाया गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये कि एक फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए इस हवाले से। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी हैं इमरान खान साहब, उनके कुछ जो केसेस हैं उनमें भी तेज़ी से डेवलपमेंट्स नज़र आ रही हैं। साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के जो रिमार्क्स थे गुज़िश्ता दिनों में, उनसे लग रहा है कि जैसे कुछ लोग कहते हैं कि शायद हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। मगर आज उनकी बेगम बुशरा बीबी साहिबा ने बहुत सीरियस इल्ज़ाम लगाया है। उन्होंने कहा है कि उनके खाने में गालिबन किसी किस्म का जहर, उन्होंने कहा टॉयलेट क्लीनर के कुछ कतरे डाले गए थे और जिसकी वजह से उनकी कुछ दिन तबीयत भी ख़राब रही। इन सब मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मैं कुरैशी साहिबा, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो मेहरबानो साहिबा। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जो इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आया है सामने कि बुशरा बीबी साहिबा के खाने में जहर मिलाया गया, ये ऑब्वियसली बात काफ़ी दिनों से चल रही थी। आज हम कह सकते हैं कि इसमें ज़रा कुछ तफसील ऐड हो गई है कि हार्पिक या टॉयलेट क्लीनर डाला गया है। तो डू यू हैव एनी डिटेल्स टू शेयर ऑन दिस कि कैसे मालूम हुआ? कुछ आप लोगों ने क्या उस खाने को टेस्ट करवाया है? व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड? आई थिंक उनकी अस्सलाम वालेकुम आरफा, फर्स्टली एंड थैंक यू सो मच कि आपने बुलाया। देखिए, जहाँ तक बुशरा बीबी की सेहत का हवाला है, हम कब से उस पर तशवीश जाहिर कर रहे हैं। बुशरा बीबी की क्योंकि अपनी तरफ से इस तरह की हमें अंदेशा आ रहा है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। वो कह रही हैं कि उनके एक दिन उन्होंने जब खाना खाया तो उन्होंने कहा उनका गला भी जला हुआ था एंड उनको उसके बाद उनकी तबीयत भी बहुत ख़राब हुई। तो आज भी हमें उन्हीं से पता चल रहा है कि उनके खाने में ही शायद कोई मिलावट है। हमने तो, आप जानते हैं, खान साहब की बहन जो है डॉक्टर उज़मा, उन्होंने एक पिटीशन दायर भी की है कि उनका मुआयना जो है डॉक्टर फैसल करें या हमारी तरफ से एक डॉक्टर करें, मगर उनको अभी तक किसी को रसाई नहीं मिली
बुशरा बीवी का वो मुआयना करें या उनको चेक करें, तो हम कह नहीं सकते विद सर्टेनिटी कि एक्चुअली क्या खराबी है, क्या स्लो पॉइजनिंग है या सिर्फ मिलावट, कोई केमिकल्स डाले जा रहे हैं खाने में कि उनकी तबीयत खराब हो। हम इसका अंदाजा नहीं लगा सकते हाउ सिनिस्टर द प्लान इज। तो जब तक डॉक्टर फैसल या हमारे किसी मुंतखब करदा डॉक्टर को इजाजत नहीं मिलेगी तो वी कांट, हम आपको ठोस तरीके से बता नहीं सकते व्हाट वी एक्चुअली थिंक इज हैपनिंग। बट मेहरबानो साहबा, बट मतलब कि वो खुद अब तफसील फराहम कर रही है ना, अगर वो कह रही है टॉयलेट क्लीनर है नहीं, तो वो तो कह रही है ये जिससे हाँ, तो इसका मतलब तो यही है कि उनको उनके पास कोई खास तफसील या कोई ज्यादा तफसील मौजूद है, बिकॉज ये कहना कि खाने में कोई ऐसी चीज मिलाई जा रही है जिससे तबीयत खराब होती है और फिर ये कहना कि खाने में टॉयलेट क्लीनर मिलाया गया है, इट मीन्स कि कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन उनके पास आई है। और दूसरा ये बताइएगा कि उनका जो खाना है वो क्या, बिकॉज काफ़ी केसेस ऐसे होते हैं कि घर से खाना भिजवाया जाता है, तो उनके खाने का बंदोबस्त है क्या? जी, मुझे उसकी तफसील मालूम नहीं, मगर उनको तो खाने में ही अपने घर में ही कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी है। तो आप जानते हैं कि जो उनका घर है बनी गाला में, वो एक जेल डिक्लेयर कर दिया गया है, तो सब जेल, वहाँ के मुलाजिम वगैरह सब घर भेज दिए गए हैं और वहाँ पे पूरा एक जेल का अमला है। तो किस घर से खाना आएगा? उसी घर में यही अमला है अदियाला का जो उनका खाना तैयार कर रहा है, जिनको खाना दे रहा है, जिनको उन तक रसाई हासिल है। अगर बुशरा बीवी ने कहा भी है कि हापिक डाला गया है, तो शायद उनको किसी ने घर में ही बताया हो, किसी पुलिस वाले ने ही बताया हो, बट हम इसकी तस्दीक कैसे कर सकते हैं? हमें कैसे पता कि उनको गलत नहीं बताया गया? इट्स नॉट हापिक, इट्स समथिंग एल्स। कुछ भी हो सकता है, चूहे मारने की दवाई हो सकती है, इतने केमिकल्स होते हैं सफाई के वगैरह, उसमें से कुछ भी हो सकता है। तो ये तो जब तक आप टेस्ट नहीं करेंगे, आप तस्दीक शुदा गुफ्तगू कर नहीं सकते, और वो तभी होगा कि जब हमारे डॉक्टर्स को उन तक रसाई मिलेगी, जो पिटिशन हम ऑलरेडी दायर कर चुके हैं। तो बिल्कुल तशवीश की तो बात है, हम फिक्रमंद भी हैं। बिल्कुल सही। अच्छा मेहरबानो साहबा, सेनेट इलेक्शंस आज हुए, ऑब्वियसली उनके रिजल्ट्स जो हैं कुछ आ गए हैं, कुछ आज आ जाएंगे, पर खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन हुआ ही नहीं, और उसकी वजह यही है कि कुछ दिनों से हम देख रहे थे गवर्नर साहब ने बहुत कोशिश की कि वो असेंबली का सेशन बुलाएं, मगर स्पीकर साहब ने उसकी इजाज़त नहीं दी, ख़वातीन ने ओथ नहीं लिया, इलेक्शन नहीं हुआ। अनदर बैड स्ट्रैटेजी बाय पीटीआई कि आप अपनी तरफ से समझ रहे हैं कि हम बड़ा को कमाल कर रहे हैं, और ज़्यादा इवेंचुअली पता चलता है जब वाक़या ख़त्म होता है कि ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही हो गया। नहीं आरफा, ये ज़्यादा नुकसान की बात ही नहीं है या बेहतर स्ट्रैटेजी की बात ही नहीं है। हम इस वक्त जो भी स्ट्रैटेजी अपनाएं, आपको भी वाजे हो गया है that the cards are stacked against us, the dice is loaded and it's loaded against us, और इसका हम कुछ भी नहीं कर सकते। हम सिर्फ जो हमें बेहतर लगता है हम वही हिकमत अमली अपना रहे हैं। हम अदालतों से अभी भी मुंतजिर हैं इंसाफ के, उम्मीद भी करते हैं कि होगा। ट्राइब्यूनल्स में आपके सामने हम गए हैं, जो हमारी अवाम का मैंडेट चोरी हुआ है उसके खिलाफ। हम इलेक्शन कमीशन में अपीलों में भी गए हुए हैं, आपके सामने है। जब दिल होता है सुनवाई होती है, जब डीलिस्ट करना होता है तो 10-10 दिन माफ करिएगा मेहरबानो है। साहब, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, मगर देखिए ये तो बिल्कुल सही है कि आप कोर्ट्स के अंदर जितनी आपको जिस किस्म के अपेलेट फोरम्स हैं आप तब जा रहे हैं, पर देखिए जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में आपने अब सेशन ही नहीं बुलाया, ये तो इसको तो नहीं हम कह सकते कि आप लोग जो लीगल प्रोसेस है उसको अडॉप्ट करें। ये तो अब आप लोग जिसको कहते हैं यू आर ऑल्सो यूजिंग द मसल, बिकॉज आपकी हुकूमत है, स्पीकर आपका है, कोई वो कुछ कहेगा नहीं, तो अब आपने ताले लगा दिए असेंबली को, आपने उनको ओथ नहीं लेने दिया। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं आरफा। हमने कुछ अब सोचा कि हम भी फिर इनकी तरह स्ट्रैटेजी अपना के देखते हैं, यू नो, अ टेस्ट ऑफ देयर ओन मेडिसिन। बट देखिए किनकी तरह, पीएमएलएन की तरह और पीपल्स पार्टी की तरह, और जितनी भी जमातें कर रही है, या जो मुक्तदर हल्के हैं जो उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं, या योर गैस इज एज गुड एज माय गैस। हम तो इस वक्त तो उन 6 जजेस की गुफ्तगू पे भी सवाल उठा रहे हैं कि क्या वो सच बोल रहे हैं कि नहीं। हमारे तो इखलाकी जवाज इतना कमजोर है इस मुल्क में, तो अगर मैं कुछ कहूं तो लोग तो बिल्कुल मेरे पे सवाल उठाएंगे।
جہاں 6 ججز کی, اتنے معتبر ججز کی بات ماننے کو کوئی تیار نہیں ہے اس ملک میں, اور ان پہ الزام تراشی ہو رہی ہے, وہاں پہ ہوا یو این آئی کہ ہم کچھ کہیں, ہمارے پاس تو کوئی شواہد ہی نہیں ہے. نہیں تو ہم تو دیکھیں یہی کہہ ججز کی سکتے تو ہیں بات کہ سنی گئی جو نا, وہاں تو پوزیشن آف اب اتھارٹی جوڈیشل میں ہے کمیشن بن گیا ہے. وہ تو شکر یہ ہے, دیکھیں شکر ہے جوڈیشل کہ ان کی کمیشن بن اپنی گیا. فریٹرنٹی میں سے ایبسولوٹلی مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بہتر سمجھا کہ وہی اسے ہینڈل کرے, کیونکہ ایگزیکٹو کے پاس اخلاقی نہ طاقت ہے نہ جواز ہے کہ ایگزیکٹو اس کے اندر پڑھ سکے, کیونکہ یہ وہی ایگزیکٹو ہے جو اس سارے دباؤ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے تو آج مہربانو حکومت میں صاحبہ آیا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اگر آپ مجھے اجازت دیں, یہی تو آپ نے ہی تو یہ بات بہت اہم کی نا کہ آپ تو اخلاقی جواز کے بیسس پہ یہ جنگ لڑ رہے تھے اور جو مورل ہائی گراؤنڈ لینے کی کوشش کر رہے تھے, مگر جو خیبر پختونخوا میں تالے لگا دیا آپ لوگوں نے, تو you've lost the moral high ground there, because آپ Not یہاں at کہہ all. رہے ہیں کہ اگر دوسرے جو ہے وہ زور زبردستی کریں گے تو پھر جہاں ہمارا زور چلے گا ہم بھی نہیں وہاں زبردستی کریں گے, ہم بھی وہاں آشفا, قانونی اصولوں پر نہیں کھڑے رہیں گے. نہیں آشفا, میں آپ کو بتاتی ہوں کے پی میں کیا ہے. ہمارا ابھی بھی جو بنیادی نقطہ ہے اور ہمارا جو ماننا ہے کہ آپ کے پی میں آپ نے ہماری مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا, اس کے باوجود ہم چیزوں کو آگے لے کے جا رہے ہیں, وہ ہم کورٹس میں لڑ رہے ہیں, مگر آپ نے ہم سے ہماری مخصوص نشستیں چھین لی. چلے چھین لی, آپ کہیں کہ کیونکہ فلاں ریزنز تھے آپ نے حصہ نہیں لیا, ہم آپ کی پارلیمانی وجود کو تسلیم نہیں کرتے, آپ کو نہیں ملیں گی, مگر وہ سیٹیں پھر آپ اٹھا کر دوسری جماعتوں کو نہیں دے سکتے. قانون میں کہیں پہ یہ گنجائش نہیں ہے. اگر قانون میں یہ گنجائش نہیں تھی کہ ان دا اسپرٹ آف ڈیموکریسی اینڈ پروپورشنل ریپرزینٹیشن آپ سنی اتحاد کونسل کو سیٹیں دیتے, تو پھر قانون میں یہاں پہ بھی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ ان مخصوص نشستوں کو اٹھا کے ان کا بٹوارا کر دیں ان جماعتوں میں کہ جنہوں نے وہ ووٹ ہی نہیں حاصل کیے. تو یا تو پھر آپ انہیں نامکمل رکھتے, اور آپ جیسے ہم کہہ رہے ہیں اسی ہاؤس سے اسی اسمبلی میں الیکشن ہو. یہ جو غیر آئینی طور پہ جن کو آپ سیٹیں دے رہے ہیں, آپ ایک جماعت کو زیادہ طاقت دے رہے ہیں جس کا آپ کے پاس آئین میں بھی کوئی جواز نہیں بنتا ہے. ہم تو ابھی بھی آئین کی بات کر رہے ہیں, ہم تو صحیح. ابھی بھی کہہ رہے ہیں یو نیڈ اے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کہ آپ پروپورشنالٹی کو انکریز کریں, اس کے بغیر آپ نہیں کر سکتے. تو بالکل ہم نہیں اجازت دیں گے کہ آپ اس آئین شکنی کریں جیسے آپ پہلے کرتے آئے ہیں. ہم نے تو ابھی بھی اخلاقی جواز اٹھایا ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ مہربانو صاحبہ, آپ نے یہ وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپڈیٹ حاصل کریں گے سینیٹ الیکشنز کے حوالے سے. اسٹے ود اس. بیک ناظرین, سینیٹ الیکشنز چل رہے ہیں, اس وقت گنتی جاری ہے, تو اسی حوالے سے ہم بات کریں گے اپنے کولیگ سے. عرفان صدوزئی صاحب نمائندہ ہیں ڈان نیوز کے, اور وہ سینیٹ الیکشن کو کور کر رہے ہیں. ویلکم ٹو دی شو عرفان صاحب. جی بتائیے کیا اپڈیٹس ہیں سینیٹ الیکشنز کے حوالے سے, کیسا رہا آج کا دن پارلیمنٹ میں؟ میڈم الیکشن تو بہت ہی آج جو پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوئے بہت ہی خوشگوار ماحول میں ہوئے. اس کے علاوہ سندھ میں بھی اور پنجاب میں بھی یہی صورتحال رہی. لیکن آج صبح ایک بری خبر سننے کو یہ ملی کہ جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی ہے وہاں پہ انتخابات ملتوی کر دیے گئے. خدشہ تو اس بات کا تھا کہ سر یہ بتائیں کہ وہ خیبر پختونخوا کی ہم نے بات کر لی ہے, یہ بتائیں کہ کوئی ریزلٹس آپ کے پاس آئے ہیں سامنے, کیا کون ابھی تک کن کی جو جیت ہے وہ آفیشلی معلوم ہو گئی ہے ہمیں؟ جی, اسلام آباد سے اسحاق ڈار جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں. 222 انہیں ووٹ ملے ہیں, اور ان کے جو مد مقابل تھے ان کو 81 ووٹ ملے. انصر کیانی ان کے خلاف تھے. اس کے علاوہ جو دوسرے کینڈیڈیٹ تھے رانا محمود الحسن پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار تھے, انہیں 224 ووٹ ملے ہیں, اور ان کے مد مقابل کو 79 ووٹس ملے. تو پارلیمنٹ ہاؤس میں جو نیشنل اسمبلی ہے یہاں پہ ٹوٹل جو ووٹ کاسٹ ہوئے وہ تقریباً 310 ہوئے, اور دونوں جو سیٹیں ہیں ان کے اوپر 7 ووٹ مسترد ہوئے ہیں. تو جو سرکاری اعلان ہوا ہے اس کے مطابق اسحاق ڈار اور رانا محمود الحسن یہ دونوں کامیاب ہوئے ہیں. رانا محمود الحسن جو تھے وہ جنرل نشست کے اوپر تھے, اور اسحاق ڈار نے ٹیکنوکریٹ نشست کے اوپر کامیابی حاصل کی ہے. اس کے علاوہ سندھ اسمبلی میں جو 10 نشستیں ہیں وہ پیپلز پارٹی نے جیتی ہیں. ایک پہ آزاد امیدوار سامنے آیا ہے, اور ایک پہ MKM نے سیٹ نکالی ہے. تو پنجاب سے مصدق ملک ہیں, اس کے علاوہ کچھ اور جو رہنما ہیں وہ کامیاب ہو کے سامنے ہیں, لیکن ابھی تک باقاعدہ جو ہے وہ نوٹیفکیشن جاری نہیں
नहीं हुआ पंजाब सर ये असेंबली बताएं का। कि फैसल बावड़ा साहब जो सिंध से जीते हैं आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर, तो क्या MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों ने उन्हें वोट दिया? देखिए, फैसल बावड़ा बाकायदा तैयारी के साथ आए और वो पहले से ही जीत का वो ऐलान कर रहे थे, और इसका मतलब ये था कि उन्हें बाकायदा हिमायत हासिल थी, नंबर गेम पूरी थी, और वो पूरी तैयारी के साथ आए और वो जीतने के लिए ही आए थे। और इसका मतलब ये है कि वहाँ पे जो मेजॉरिटी में जमात है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, इसके अलावा MQM है, और इन दोनों जमातों ने फैसल बावड़ा को वोट दिया है। और फैसल बावड़ा, आपको पता है कि वो पहले उन्हें किसकी हिमायत रही, एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत उन्हें रही है, और अब जब वो आए हैं आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से, तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि MQM की सीटें होने के बावजूद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक्सरियत होने के बावजूद वहाँ पे कोई आज़ाद उम्मीदवार सीट निकाल सके। तो फैसल बावड़ा बाकायदा तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोट लेकर और MQM के वोट लेकर कामयाब हुए हैं। और ये बताइए कि जो ये इतलात आ रही थी कि गालिबन MQM जो है वो तैयार नहीं थी या वो कुछ हिचकिचा रही थी फैसल बावड़ा साहब को वोट देने के लिए, कुछ उसके हवाले से इतलात हैं? देखिए, फैसल बावड़ा के हवाले से MQM ने तो कुछ कंडीशंस रखी थी वफाकी हुकूमत से, इसके बदले कह रहे थे कि हम ले दे की पॉलिसी के ऊपर करेंगे, अगर फैसल बावड़ा को वोट देना है तो उसके अगेंस्ट हमें अकोमोडेट किया जाए। आखिरी टाइम तक MQM जो है वो इत्तेफाक नहीं कर रही थी कि वो फैसल बावड़ा को वोट देंगे। ये ऑफिशियल बात नहीं है, जराए से ही है और ये मुसद्दिका जराए हैं, और फैसल बावड़ा के ऊपर लास्ट मोमेंट पे जाके MQM ने इत्तेफाक किया है कि उन्होंने इनको सपोर्ट करना है और इनको वोट करना है, और उनको कन्विंस किया गया वफाक से भी और सूबे से भी। और मेरा ख्याल है कि इसके बदले आगे जो MQM वहाँ पे जो उन्हें सीटें मिली हैं या उनको जो शहरी जो हुकूमतें होनी है उसमें भी मुझे ये लगता है कि MQM को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी हद तक सपोर्ट करेगी ताकि वो आसानी से वहाँ पे अपना काम कर सके। सर वेरी क्विकली ये बताइएगा कि मोहसिन नकवी साहब के हवाले से कोई रिजल्ट सामने आया है? जी, मोहसिन नकवी भी आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से पंजाब से इलेक्शन लड़े हैं। मुसद्दिका ज़राए ने ये बता दिया कि मोहसिन नकवी जीत चुके हैं, लेकिन अभी तक इलेक्शन कमीशन के जो वहाँ पे नुमाइंदा है जो प्रिजाइड कर रहे थे उन्होंने इसका बाकायदा नोटिफिकेशन नहीं किया। लेकिन बिल्कुल ये हतमी तौर पर यह तय है कि मोहसिन नकवी भी बाकायदा हिमायत के साथ मैदान में उतरे हैं और जोड़ तोड़ के साथ हुआ है, और उन्होंने यकीनन सीट निकालनी है, और वो आज किसी भी वक्त ऐलान हो जाएगा कि मोहसिन नकवी ऑफिशियली सेनेटर मुंतखब हो गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फैक्शनलिज्म है या अंदरूनी लड़ाइयाँ हैं, उस हवाले से हम बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात करेंगे प्रोग्राम के इस हिस्से में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं वो वक्त के साथ साथ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो गुज़िश्ता दिनों में असद कैसर साहब की तरफ से भी इस तरह के बयानात सामने आए हैं। असद कैसर साहब ने तो यहाँ तक कहा है कि जो चीफ़ मिनिस्टर हैं खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर साहब, उनको बिल्कुल किसी किस्म का ताउन नहीं करना चाहिए वफाकी हुकूमत के साथ, उनसे दूर रहना चाहिए। आतिफ खान साहब का भी जिक्र करें तो भी वो तनकीद करते हुए नज़र आ रहे हैं। धड़े बंदियाँ क्या सचमुच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बढ़ती चली जा रही हैं, या इट्स बिजनेस एज यूजुअल कि ये एक ऐसी जमात है जिसमें कभी भी एक जिसको हम कहते हैं कि यूनाइटेड फ्रंट नहीं था, और इमरान खान साहब के जेल में जाने से ये इख्तलाफात बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुश्ताक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं खैबर पख्तूनख्वा के मामलात पे। वेलकम टू द शो सर। मुश्ताक साहब, ये बताएं कि ये जो असद कैसर साहब का बयान आया है जिस पे उन्होंने इतनी सख्त बात कर दी कि बिल्कुल कोई ताउन नहीं करना चाहिए, आप किस तरह देखते हैं इसको? जी बिल्कुल, आपने सही तौर पर एक्सप्लेन किया कि इस वक्त पार्टी में काफ़ी अंदरूनी इख्तिलाफात है। असल में आपको पता है कि जिस वक्त यहाँ पे पार्टी के टिकट तकसीम हो रहे थे तो कोशिश थी असद कैसर साहब की भी और शाहराम खान तरक्की की भी और आतिफ खान की भी कि वो उनको सूबाई टिकट मिल जाए, ताकि वो यहाँ पे चूँकि काफ़ी अरसे से उनकी नज़रें हैं कि वो चीफ मिनिस्टर बनेंगे। असद कैसर साहब इससे पहले भी काफ़ी मजबूत उम्मीदवार थे, आतिफ खान भी थे, लेकिन आपको पता है कि फिर उन्होंने मरकज़ में हुकूमत बनाई और चूँकि आतिफ खान ने इलेक्शन नहीं लड़ा था और वो हार गए थे अमीर खान हैदर होती के सामने, तो इसलिए उनको यहाँ पे फिर एकोमोडेट किया गया काबीना में। लेकिन इस वक्त चूँकि ये सारे लोग मरकज़ में हैं,
اسد کیسر صاحب کے جو چھوٹے بھائی تھے وہ پہلے بھی وزیر تھے، ان کو اسپیکر صوبائی اسمبلی کے لیے نامزد کیا گیا تھا، بعد میں پھر پارٹی کے اندر کچھ لوگوں نے آواز اٹھائی اور پھر ان کو وزیر بنایا گیا، اسپیکر نہیں بن سکے وہ. تو یہ ایک سلسلہ ہے، اختلافات تو پہلے سے آ رہے ہیں، لیکن چونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ پارٹی صرف عمران خان کی وجہ سے ہے اور یہ جتنے بھی ایم پی ایز ایم این ایز یہ سب ان کی وجہ سے ہیں، تو اس لیے زیادہ تر لوگوں کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے، میجارٹی میں بات کر رہا ہوں پی ٹی آئی کی، تو وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ وہ بغاوت کریں، پارٹی میں کھل کے آئے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پھر اس پارٹی کے علاوہ پی ٹی آئی کے علاوہ وہ الیکشن نہیں جیت سکتے. تو اس لیے وہ آپس میں مل رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے گروپ بنے ہوئے ہیں، لیکن اس وقت چونکہ سارے باہر ہیں اور جو حکومت اس وقت بنی ہے، تو جتنے بھی پی ٹی آئی کے پرانے لوگ تھے جنہوں نے کافی محنت کی تھی اس پارٹی کے لیے خیبر پختونخوا میں، اور یہاں پہ عمران خان اکیلے ہوتے تھے، یہ سب لوگ شاہ پرمان. اچھا سر، تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس وقت بیسکلی صرف کیونکہ چیف منسٹر نہیں بن پائے، ان کو عمران خان صاحب کی طرف سے اجازت نہیں تھی، تو اب یہ علی امین گنڈا پور صاحب پہ تنقید کرتے رہیں گے. تو سر مگر یہ بتائیں کہ وفاقی لیول پر افضل شیر مروت صاحب جو ہیں وہ اتنی پرومیننٹ ان کو پوزیشن مل گئی ہے کہ وہ کبھی بیرسٹر گوہر پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں، کبھی وہ جماعت کے سارے سینئر لیڈرشپ پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں. ان کی کیا آپ کو خیبر پختونخوا کی سیاست کے حوالے سے کیا وہاں وہ بہت پاپولر ہو گئے ہیں، یا صرف ان کا ایکسس ہے عمران خان صاحب کے پاس اس لیے وہ اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں؟ نہیں، اصل میں اس وقت جتنے بھی لوگ اس وقت حکومت میں ہیں تو میجارٹی تو ان لوگوں کی ہے جن کا بہت کم تعلق رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. جو میں بات کر رہا ہوں شاہ پرمان کی، اسد کیسر کی، عاطف خان کی، یہ وہ لوگ ہیں کہ یہاں پہ پارٹی بالکل نہ ہونے کے برابر تھی، لوگ جانتے بھی نہیں تھے اس پارٹی کو. تو عمران خان کے ساتھ یہ کافی عرصے سے لگے ہوئے تھے، کافی محنت کرتے تھے، اور جب بقول شاہ پرمان کے جب وہ جاتے تھے عمران خان کے ساتھ سفر میں، تو وہ کہتے تھے کہ عمران خان اکثر کہتے تھے کہ جب ہماری حکومت بنے گی تو ہم یہ کریں گے، تو ان کو ہنسی آتی تھی کہ یار یہ ہماری کیسی حکومت بنے گی، ان کو یقین نہیں تھا نا. تو اب چونکہ سارے لوگ اس وقت جو ایڈوائزرز ہیں خیبر پختونخوا میں، جو وزیر ہے، مشیر ہے، وہ کافی ایسے لوگ ہیں کہ جن کا کوئی تعلق نہیں رہا پی ٹی آئی کے ساتھ. شیر عبدال مروت صاحب جو ہیں وہ بالکل آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سے نمودار ہوئے جب انہوں نے وہ ٹی وی شو میں جھگڑا کیا اور انہوں نے مار پٹائی کی، اور پھر چونکہ کافی لوگ خاموش تھے، روپوش ہو چکے تھے، تحریک انصاف تھے، ان کو خوف تھا گرفتاریوں کا، تو شیر افضل مروت چونکہ وکیل تھے، کافی ایکٹیو تھے، تو وہ سامنے آیا، انہوں نے ورکر کنونشن کیا، لیکن انہوں نے جو پارٹی کے لوگ تھے ان کے خلاف بھی بیان بازی کی، ان کو بھی کنٹروورشل بنا دیا. تو انہوں نے جگہ بنائی. بہت بہت شکریہ مشتاق صاحب، ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو آج مشکوک خط سامنے آئے ہیں. اسٹے ود اس. آخر میں ہم ذکر کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہ وہاں کے کچھ ججز کو آج خطوط ملے ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کہ کوئی مشکوک پاؤڈر جو تھا وہ پایا گیا اور اس کے ساتھ کوئی دھمکی بھی تھی. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ملک اسد صاحب، نمائندہ ہیں ڈان اخبار کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کور کرتے. ویلکم ٹو دی شو اسد صاحب. جی سر، کیا ہوا؟ کون سے ججز تھے؟ کیا تھا خط میں؟ جی یہ جو خط تھا یہ ایک خط تھا، نہیں یہ ایک ہی جیسا خط تھا، لیکن 8 ججز کو جو ہے وہ موصول ہوا، یعنی کہ سارے اسلام آباد ہائی کورٹ، سارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز کو موصول ہوا. اس پہ ہاتھ سے جو ہے وہ ان کا ایڈریس لکھا ہوا تھا، اور لگتا تھا کہ جیسے کوئی اتنی زیادہ خوش خطی بھی نہیں تھی، تو لگتا یہ تھا کہ کوئی نیم خواندہ قسم کا کوئی بندہ اس نے بھیجا. اور جو اس کی دوسری سائڈ پہ ایک لکھا ہوا تھا ریشم خاتون وائف آف وقار حسین، تو یہ نیچے کوئی ایڈریس بھی نہیں تھا. اور بڑی حیرت کی بات ہے کہ اس قسم کا ایک مشکوک سے خطوط تھے، وہ سارے انہوں نے ججز کے چیمبر میں بھجوا دیے. جو وہاں پہ مشکوک کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ اس کے اوپر کوئی اس کا ایڈریس نہیں تھا کہ کس نے بھیجا، سینڈر کی کوئی آئیڈینٹی نہیں تھی کہ کس لیے بھیجا گیا، کیا بھیجا گیا. سارے ججز کو وہ سارے ججز کو بھجوا دیا گیا. اور وہاں پہ پھر جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے جو سیکٹری ہیں انہوں نے وہ کھولا تو اس میں کوئی پاؤڈر سا تھا. کچھ کہہ رہے ہیں کوئی دھمکی بھی تھی؟ دھمکی بھی ایک وہ جو تھا، ایک سمبل سا تھا وہ جو جس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ
اسکل اینڈ کراس جی جی اس طرح کا تھا جیسے وہ کرنٹ شرنٹ والے جو جگہ پہ ہوتی ہے خبردار کے ساتھ لگا ہوتا ہے، وارننگ ایک سم تھا وہ، ساتھ میں لکھا ہوا تھا جو مجھے پتہ چلا، لکھا بھی تھا یہ لکھا ہوا بھی تھا کہ جو ججز ہیں انہوں نے پاکستان کی جو ہے وہ تباہی میں ان کا بڑا کردار ہے، انہوں نے پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ اچھا خط پورا خط لکھا ایک خط لکھا ہوا تھا کہ جو ججز ہیں انہوں نے پاکستان کو تباہ کیا، کوئی اس قسم کی جو ہے وہ چیزیں لکھی ہوئی تھیں، اور ساتھ میں یہ جو ہے یہ پاؤڈر سا تھا وہ، اور ایک جو ہے ان کا تو کھولا تھا، لیکن جب وہ یہ پتہ چلا کہ اس میں پاؤڈر ہے، اور جو دوسرے جج ہیں جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان، ان کے جو وہاں پہ جو تھا ان کے سیکرٹری ہیں، ان کے ساتھ جو سٹاف تھا، وہ جب کھول رہا تھا تو وہ ایک انویلپ کے اندر ایک دوسرا انویلپ تھا وائٹ کلر کا تھا، تو وہ جب کھولا تو وہ نیچے گر گیا، تو اس میں سے کچھ جو ہے وہ پاؤڈر زمین پہ گر گیا، پھر بعد میں انہوں نے اس کی وہ صفائی وغیرہ کروائی، اور پھر وہ جو ہے وہاں پہ جو پولیس کے اہلکار ہوتے ہیں ان کو بلایا، اور پھر جو شروع میں یہ تھا کہ شاید یہ سیکریٹریٹ پولیس اسٹیشن میں، سر یہ بتائیں کہ یہ خطوط جو تھے یہ کیا پوسٹ کے ذریعے آئے یا کسی نے ڈراپ کیے وہاں، مطلب کہ کچھ معلوم ہوا ہے، اور کیا وہ پاؤڈر جو ہے اس کی کوئی ٹیسٹ اس کے کوئی ہوئے ہیں؟ جو یہ خط جو تھے یہ آئے تھے، اور جو روٹین کی جو میل ہوتی ہے جیسے کسی طرح لیٹر باکس میں جو ڈال دیتے ہیں اس طرح کے، یہ کوئی کوریئر سروس کے، یہ تبھی تو میں نے آپ کو کہ مشکوک سے تھے، یہ ایسی جس نے کسی نے لیٹر باکس میں ڈال دیا اور وہ ادھر سے آ گیا، اس میں تو نہ تو سینڈر کی کوئی آئیڈینٹی تھی کیا تھا، نہ کوئی مقصد تھا کہ کس لیے بھیج رہے ہیں، اور یہ سارے خط جو ہیں وہ آ گئے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جو جہاں تک بات رہی کہ یہ پاؤڈر کی، تو وہ اس میں جو مجھے پتہ چلا کہ ایک جس نے کھولا تھا تو اس کے ہاتھوں میں کوئی تھوڑی سی کوئی جلن سلن سی شاید ہو رہی تھی، اور جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے یہ ہیئرنگ کے دوران یہ بات کی تھی، یہ بتایا تھا کہ کوئی اس طرح کا کوئی لیٹر آئے ہیں، تو یہ خیال ہے کہ شاید اینتھریکس ہے اس میں، تو اب وہ لیکن یہ تو بہت ایک خطرناک چیز ہوتی ہے کہ کسی کے ہاتھ پہ جلن ہو گئی، کورٹ کی پروسیڈنگز چل رہی ہیں، ایسے خطوط آ گئے، مطلب کہ یہ تو کورٹ بھی اس کو لگتا ہے سنجیدگی سے پھر نہیں لے رہی ہے۔ نہیں، انہوں نے دیکھیں وہاں پہ جو آئی جی تو اس وقت اسلام آباد میں ہے نہیں کیونکہ جی بالکل، تو ڈی آئی جی جو ہے ان کو جو ہے بلا لیا تھا، پھر ساتھ میں کورٹ کو بند کیا، نہیں کورٹ تو بند نہیں کی وہ، بلکہ وہ لیٹر جو ہے وہ میں جب مجھے پتہ چلا تو میں نے جا کے ایک دو جگہ دیکھا تو وہ لیٹر ادھر ہی پڑے ہوئے تھے، تو وہ انہوں نے ابھی تک جو ہے وہ کہا تھا کہ وہ جس وقت ابھی یعنی کہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو وہ خط ہے جو تصدق حسین جولانی کو بھیجا گیا کہ بھائی رکھے ہوئے کسی نے اٹھایا ہی نہیں ابھی تک، نہیں، وہ یہ خطوط جو تھے کیونکہ جسٹس محسن اختر کیانی کے پاس جو ہیں وہ آیا تھا، جو انہوں نے رجسٹرار کو بھجوا دیا، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ اس کی ایف آئی آر درج کروائیں اور بعد میں اس کو کھولیں، اور پھر لیکن ایف آئی آر کا بھی یہ تھا کہ ایف آئی آر کہاں پہ ہوگی، سیکریٹریٹ پولیس اسٹیشن جو ہے ان کو بتایا۔ بالکل صحیح، بہت بہت شکریہ اسد صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔